27 रजब शब मेराज तमाम अहले इस्लाम को, मुसलमानों को बहुत बहुत मुबारक हो। जो शख्स भी मर्द हो या औरत हो, अल्लाह की पसंदीदा ये नमाज इस तरह पढ़ो कि वहीं बैठे बैठे सूरत इखलास को पढ़ देता है और अल्लाह का महबूब बन जाता है, वो अल्लाह का दोस्त बन जाता है। वो अल्लाह से जो मांगता है अल्लाह इसको वही बैठे बैठे अता फरमा देता है। अब ये अमल, ये नवाफिल, ये नमाज लोग हर साल पढ़ते हैं। बिल्कुल मुख्तसर सी नमाज है, लेकिन इसकी फजीलत इतनी है कि जो बंदा ये पढ़ लेता है 100 साल की इबादत का सवाब अलग से मिलता है। उम्र में, रिज़्क़ में और पूरे साल के लिए अल्लाह ताला इस बंदे की तमाम दुआओं को कबूल फरमाता है और फिर वो बंदा सारी ज़िंदगी किसी का महताज नहीं होता। यानी ये नवाफिल ऐसे हैं, ये नमाज ऐसी है जो बंदा इसको पढ़ लेता है और वो औलिया की साफ़ में चला जाता है। देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साल के 12 महीनों में मुख्तलिफ दिनों और रातों को एक ख़ास फजीलत और अहमियत अता फरमाई है। लोग हर साल ये नमाज पढ़ते हैं और जो बंदा पढ़ लेता है इसकी ज़िंदगी बदल जाती है, इसके हालात बदल जाते हैं। वो इसको पढ़कर अल्लाह का करब नसीब कर लेता है, अल्लाह की रहमत इस पर बरसती है। और ये नवाफिल अपने घर में सबको ज़रूर बता दें, जहाँ जहाँ भी आपके जानने वाले रहते हैं उन्हें ये नवाफिल ज़रूर पहुँचा दें, ताकि जो बंदा भी इन नवाफिल को पढ़कर अपने मुकद्दर को संवार ले, अपनी किस्मत का बंद ताला खुलवा ले। देखें, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस महीने का जिक्र फरमाया है। फरमाया, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक 12 हैं। अल्लाह की किताब में उसने आसमान और ज़मीन बनाए तो इनमें से 4 महीनों को हुर्मत वाला बनाया। ये इनमें से एक महीना है रजब का और ये सबसे पहला महीना है। और इस महीने में आज ये जो रात आ रही है, इस रात में इतनी बरकतें हैं, इतनी फजीलतें हैं, इतनी रहमतें हैं अल्लाह की बरसती हैं। पूरा साल बंदा खुद अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करता है, लेकिन इस रात में अल्लाह अपने बंदों से फरमाता है, कोई मुझसे बख्शिश मांगने वाला है मैं इसको बख्श दूँ, कोई मुझसे औलाद मांगने वाला है मैं इसको औलाद अता कर दूँ। खैर, कोई मुझसे रिज़्क़ मांगने वाला है मैं इसको रिज़्क़ अता कर दूँ। अब सिर्फ बंदे के मांगने की देर होती है, अल्लाह इसको फ़ौरन अता फरमा देता है। इसलिए दोस्तों, ये मौका ज़ाया मत जाने दीजिएगा। फिर ये साल बाद मिलना है। आपने रजब 27वीं रात ये वजीफ़ा ज़रूर कर लेना है। इस वजीफ़े को पढ़ने वाला मुस्तजाब दवात बन जाता है। हुजूर फरमाते हैं, रजब किसे कहते हैं? रजब जन्नत में एक नहर का नाम है जिसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद है, शहद से ज़्यादा मीठा है, बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा है। इसका पानी इस को नसीब होगा जो रजब शरीफ का अदब करेगा, एहतराम करेगा। इस महीने में कोशिश करें कि 27 रजब का रोज़ा भी रख लीजिएगा। अगर अल्लाह तौफीक दे तो रोज़ा भी ज़रूर रखिएगा। समझ लें, आपने ये नवाफिल कैसे अदा करनी है, नीयत कैसे करनी है, फिर आपने नवाफिल 2-2 रकत कर कर कैसे पढ़ने हैं, इनके अंदर क्या चीज़ पढ़ी जाएगी और इसकी जो बरक़ात है वो मैंने आपको इब्तिदा में बताई है। अल्लाह ताला इस बंदे की ज़िंदगी बदल देता है। जो वो बंदा मांगता है अल्लाह इसको अता फरमा देता है। देखें, अल्लाह ताला ने कुछ रातें बनाई हैं जिसमें शब कदर है, शब बेरात है और ये शब मेराज है, शब ईद है। ये अल्लाह ताला की बड़ी पसंदीदा रातें हैं और इनमें जो बंदा अल्लाह ताला का जिक्र करता है, नवाफिल पढ़ता है, जो मैं बताने लगी हूँ, इस रात के ख़ास नवाफिल हैं, इस रात की ख़ास नमाज है, इस रात की ख़ास इबादत है। सूफिया कराम का ये कहना है, रजब में 3 हरफ हैं, एक रा, एक जी में एक माह रजब से मुराद अरब की रहमत उतरेगी। जीम से मुराद अल्लाह बंदे के जुर्म माफ़ कर देगा। इससे मुराद बिलाई है जो अल्लाह ताला इस रात में इबादत करता है या नमाज पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके साथ भलाई का मामला फरमाता है। अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे के जुर्मों को मेरी रहमत और भलाई यानी बख्शिश के दरमियान कर दो। इसलिए इस माह की निस्बत भी अल्लाह की तरफ है, जैसे कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी रजब अल्लाह का महीना है, शुबान मेरा महीना है, रमज़ान मेरे गुलामों का, मेरी उम्मत का महीना है। इसलिए अल्लाह के महीने में अल्लाह की
کی عبادت کر کے اللہ کی پسندیدہ نماز پڑھ کر اس کی بارگاہ سے جو بندہ مانگتا ہے اللہ اس کو ضرور عطا کرتا ہے۔ رجب ایک عظیم مہینہ ہے تو یہ رات ایک عظیم رات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کو 2 گنا کر دیتا ہے۔ جو آدمی بھی اس مہینے میں روزہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ رجب شریف کی خاص رات کے خاص نوافل خاص نماز کی نیت سن لیجیے گا۔ دیکھیں آپ نے رجب شریف کی رات میں یعنی 27 رجب کو آپ نے 4 نوافل پڑھنے ہیں۔ آپ نے الگ الگ کر کر 2 کر نوافل ادا کرنے ہیں۔ آپ نے نیت ایسے کرنی ہے، سب سے پہلے 2 رکعت نماز نفل عبادت اللہ تعالیٰ کی بندگی، اللہ تعالیٰ کی یہ عبادت اللہ تعالیٰ کی بندگی کے لیے میں 2 نوافل ادا کرتے ہوں یا کرتی ہوں۔ منہ میرا کعبہ شریف اللہ اکبر کر کر آپ نے اپنے کانوں کو ہاتھ لگا لینا ہے۔ پھر آپ نے اس طرح آپ نے نیت کرنی ہے۔ پھر آپ نے 2 رکعت نوافل ادا کرنے ہیں۔ پھر آپ نے سبحانک اللہ پڑھنا ہے۔ سبحانک اللہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے سورۃ فاتحہ شریف کو پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ شریف کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے سورۃ اخلاص شریف کو پڑھنا ہے۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے، پھر کھڑے ہو کر سورۃ فاتحہ شریف کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے سورۃ اخلاص شریف کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اس طرح اپنے 2 نوافل مکمل کر لینے ہیں، سلام پھیر لینا ہے۔ پھر آپ کے یہ 2 نوافل پورے ہو گئے۔ پھر آپ نے حضور سرور کونین امام الانبیاء خاتم النبیین کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے 10 مرتبہ درود ابراہیم کو پڑھنا ہے۔ 10 مرتبہ درود ابراہیم کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 2 اور رکعت نوافل ادا کرنے ہیں، نیت ویسے ہی کرنی ہے۔ پھر آپ نے سبحانک اللہ کے بعد سورۃ فاتحہ شریف کو پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ شریف کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے سورۃ الکافرون کو پڑھنا ہے۔ آپ نے سورۃ کافرون کو کتنی دفعہ پڑھنا ہے؟ 3 مرتبہ آپ نے سورۃ کافرون کو پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ سورۃ کافرون کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 3 مرتبہ سورۃ اخلاص شریف کو پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ سورۃ اخلاص شریف کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے، پھر کھڑے ہو جانا ہے، پھر سورۃ فاتحہ شریف کو پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے سورۃ کافرون کو 3 بار پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے سورۃ اخلاص کو بھی 3 بار پڑھ کر آپ نے یہ 2 نوافل مکمل کر لینے ہیں۔ یہ آپ کے اس طرح 4 نوافل پورے ہو گئے۔ پھر آپ نے ان 2 نوافل کے بعد کلمہ توحید کو پڑھنا ہے، یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھنا ہے۔ پہلا کلمہ پڑھنا ہے، اس کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 1 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے یہ ایک چھوٹا سا درود پاک پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد ذاہبنا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو پڑھنا ہے۔ آپ نے اس درود پاک کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے اللہم صلی علی سیدنا محمد ذاہبنا لا حول ولا قوت الا باللہ کو 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم کو پڑھ لینا ہے۔ 3 مرتبہ آپ نے سرور کونین امام الانبیاء خاتم النبیین کی پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے یہ تسبیحات کرنی ہے۔ آپ نے سب سے پہلے سبحان اللہ کو پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے آپ نے استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ کو آپ نے کتنی دفعہ پڑھنا ہے؟ استغفر اللہ کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ پھر آپ نے سبحان اللہ کو پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے الحمدللہ کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 33 مرتبہ الحمدللہ کو پڑھنے کے بعد پھر آپ نے اللہ اکبر کو پڑھنا ہے۔ اللہ اکبر کو پڑھ کر اللہ سب سے بڑا ہے آپ نے اللہ کی پاکی بیان کرنی ہے۔ آپ نے اللہ اکبر کو 34 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ آپ نے یہ تسبیحات فاطمہ پڑھنی ہے۔ آپ نے یہ تسبیحات فاطمہ پڑھنے کے بعد پھر درود پاک پڑھ کر اللہ پاک سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔